दोस्तों, आज हम दुनिया के एक ऐसे गुमशुदा शहर की तारीख के बारे में बताएंगे जहां हम जिन्स परस्ती की वजह से खुदा का अजाब आया था। कई सौ साल बाद बिलाखिर साइंसदानों को इसका सुराग मिला तो दीवारों पर क्या शर्मनाक बात लिखी थी, जानकर आप भी तौबा पर मजबूर हो जाएंगे। इस शहर का नाम पोम्पेई है, जिसको गुनाहों का शहर भी कहा जाता है। तारीख बताती है कि इस शहर के लोग कौमे लूत से भी घटिया और बेहया थे। अब असल सवाल ये पैदा होता है कि आखिर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने से आबाद ये शहर पोम्पेई दरियाफ्त कैसे हुआ और इस शहर की तबाही की असल वजह क्या थी। अब वक्त ज़ाया किए बगैर अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। दोस्तों, आपको ये जानकर हैरत होगी कि इस पोम्पेई शहर, जिसे गुनाहों का शहर भी कहा जाता है, इसकी दरियाफ्त एक हादसे के तहत हुई थी। आर्कियोलॉजिस्ट गुज़श्ता 2000 सालों से ज़मीन के मुख्तलिफ गोशों से इस शहर की खोज लगाने में मसरूफ थे, लेकिन बदकिस्मती से इस मिशन में कामयाब ना हो सके। असल में इस शहर को हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने से मंसूब किया जाता है, जो कि अपने अहद के मारूफ और तरक्की याफ्ता शहरों में से एक था। लेकिन खुदा जाने इसको किसकी नज़र लग गई कि वो ना सिर्फ तबाह होते हुए अपने पीछे एक इबरत अंगेज दास्तान छोड़ गया, बल्कि हर किसी को ये दर्स भी दे गया कि जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। यह 18वीं सदी का तस्करा है, जब इटली के एक बंजर इलाके के मकीन किसान ने इस इलाके में पानी के हसूल के लिए कुआं खोदने का प्लान किया। दौरान खुदाई अगरचे इस गड्ढे से पानी तो ना मिल सका, मगर वो अनजाने में एक ऐसे शहर की दरियाफ्त का सबब बन गया जिसको ढूंढने के लिए गुज़श्ता 2000 सालों से कोशिशें जारी थी। जब इस किसान ने खुदाई के दौरान महसूस किया कि इसके कुएं से कुछ ऐसी चीजें बरामद हो रही हैं जिनको देखकर ऐसा लगता है जैसे शायद नीचे कोई बस्ती आबाद रही हो, किसान ने इसका तस्करा अपने दोस्त से किया, जिसकी इत्तला पर जब आसारे कदीमा वालों ने इसकी खुदाई की तो उनकी हैरत की इंतहा न रही कि अब तक जिस शहर को ढूंढते हजारों साल बीत गए, वो अचानक कैसे दरियाफ्त हो गया। खुदाई के बाद इसके बारे में किए जाने वाले इंकशाफात ने दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करवा ली, जो कि कभी रोमन एम्पायर के बड़े तिजारती मराकज़ में से एक था, जिसकी तामीर 7वीं सदी कबल अज़ मसीह बताई जाती है। इस शहर के खंडरात को देखते हुए अंदाज़ा होता था कि इसके मुकीन अपने अहद के महज़्ज़ब तकाज़ों से पूरी तरह आगाह थे। ये शहर, जो कि वक्त के साथ साथ मुख्तलिफ बादशाहों ज़ेरे निगरान रहकर बिलाखिर रोमन एम्पायर के हाथों में आया, तो उसने तरक्की की मनाजिल को इस तेज़ी के साथ तय किया कि इंतहाई मुख्तसर अरसे में ये अपनी दुनिया का एक मुमताज़ तजारती मरकज़ बन गया। लेकिन इस शहर के मकीन, जिनको फितरत ने खुशहाली से नवाज रखा था, इस शहर में गुनाहों की वो बुनियाद रखती जिसकी वजह से इस शहर को दस्ते कुदरत ने न सिर्फ किस्सा माजी बना दिया, बल्कि वो आने वाली नस्लों के लिए एक इबरत भी बन गया। दोस्तों, आप जानते हैं कि तारीख़ इंसानी में कौम लूत इस किरदार की हामिल थी, जिसने हम जिन्स परस्ती को फ़रोग़ देते हुए फितरत से बगावत का जुर्म किया और बिलाखिर अज़ाब इलाही का शिकार हो गए। जबकि इस शहर के मकीनों ने भी अपने आबाओ अजदाद की इस सुन्नत पर अमल करते हुए इसको गुनाहों की एक ऐसी बस्ती में तब्दील कर दिया जहाँ पर इंसानी और अखलाकी इक़दार सर पकड़ कर रह गई। हत्ता के बाद ऐसी रवायात भी मिलती हैं कि पोम्पेई में रहने वाले बेहयाई की इस मंजिल पर पहुंच चुके थे कि इंसान को छोड़कर वो जानवरों के साथ भी वो अपने जिनसी ताल्लुकात की तस्वीर बनाकर शहरों के चौक में लटका रहे थे, ताकि देखने वालों को भी इस गुनाह की तहरीक दी जा सके। हम जानते हैं कि जब कौम लूत हम जिन्स परस्ती के गुनाह का शिकार हुई तो अल्लाह ने अपने हुक्म से उस पर पत्थरों की बारिश कर दी थी और वो लोग इस निशाने इबरत बनकर रह गए। मगर जब इस शहर की तारीख का मुताला करते हैं तो पता चलता है कि इस शहर के बाशिंदे इस गुनाह में कहीं ज़्यादा आगे निकल गए थे। इनकी औरतें भी मर्दों की तरह हम जिन्स जैसी मूजी गुनाह की दलदल में धंस चुकी थी। हत्ता के जानवरों और मासूम बच्चे भी सरेआम इनके इस गुनाह का शिकार होने लगे। इस शहर के बारे में मुहक्किकीन का कहना है कि इसका हर दूसरा घर, यानी एक अयाशी का वो अड्डा था जहाँ पर मफ्तूहा इलाके से लाई गई खूबसूरत लड़कियों को हवस परस्त मर्दों के सामने पेश करने का कारोबार किया जाता था। और फिर एक वक्त ऐसा भी आया जब जिस्म फरोशी जैसा मकरूह धंधा इस शहर का नुमायां कारोबार बन गया, और इन हालात में एक जिस्म फरोश लड़की या मर्द किसी मेहनत कश के मुकाबले में कई गुना ज्यादा सरमाया कमा लेता था।
دوستو، اس بدبودار شہر کے بارے میں ایک اور تاریخ یہ بھی ہے کہ یہاں پر نہ صرف غلاموں کی ایک بڑی تعداد بلکہ شہر کی اشرافیہ بھی اس مذموم کاروبار کا حصہ تھی۔ روایات یہاں تک ملتی ہیں کہ اس شہر کا حاکم طبقہ بھی جسم فروشوں کی دلالی جیسا گندا کام کرنا اپنے لیے باعث عزت سمجھتا تھا۔ پیارے دوستو، اس شہر کے مکین اس قدر گر چکے تھے کہ ماضی و حال میں ان کی کوئی دوسری مثال نہیں ملتی۔ اس شہر کی کھدائی سے جو تصاویر حاصل ہوئی ہیں وہ اس قدر بیہودہ اور اخلاق باختہ تھیں کہ کوئی بھی شخص ان کو دیکھنا یا رکھنا پسند نہ کرتا۔ جبکہ اس عہد میں یہ رواج بھی عام تھا کہ لوگ مکانوں کی دیواروں پر اپنے بیہودہ خیالات اور شاعری رقم کرتے تاکہ پڑھنے اور سننے والے بھی اس گندگی کا حصہ بن سکے۔ اس کے علاوہ بھی اس شہر میں بے حیائی کے کئی اور طریقے بھی تھے۔ مثال کے طور پر یہ انسانی تاریخ کا وہ پہلا شہر تھا جہاں پر ایسے سوئمنگ پولز اور غسل خانے تعمیر کیے گئے جہاں مردوں اور عورتوں کو اجازت دی جاتی تھی مشترکہ غسل کر سکیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کو گناہوں کے اس شہر کے کھنڈرات دیکھنے کا اتفاق ہو سکے تو آپ جان سکیں گے کہ اس شہر کے مکانوں اور دیواروں پر ایسی علامات ثبت تھیں جو کہ ان کے زنا خانے ہونے پر دلیل دیتے ہیں۔ اس شہر کی معاشرت دیکھتے ہوئے انسان سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ آخر گناہگار زندگی کی حد کہاں پر جا کر ختم ہو سکتی ہے۔ یعنی اس شہر کی تمام بیان کردہ برائیوں پر بھی یہ کہانی ختم نہیں ہوتی کہ گھر گھر برائی کے اڈے ہونے کے باوجود اس شہر کے مرکز میں پھر ایک ایسی عمارت تعمیر کی گئی جس کو سب سے بڑے بروتھل کا درجہ حاصل تھا، جس کو اس دور میں لوپن آرا کا نام دیا جاتا ہے، جس کے معنی بھیڑیے کے ہیں۔ زمانہ قدیم کا سب سے بڑا فحاشی کا اڈا تسلیم کیا جاتا ہے، جو کہ ایک 2 منزلہ عمارت تھی جس کا نچلا حصہ اگرچہ عام لوگوں کے لیے مختص تھا، جبکہ اوپر والی منزل شہر کی اشرافیہ کے لیے مخصوص تھی، جہاں پر بے حیائی کی ایسی محفلیں سجائی جاتی کہ خدا کی پناہ۔ اس پر باپ بیٹی اور بہن بھائی تک ایک ہی حمام میں ننگے نہا کر شرف انسانیت کا مذاق اڑایا کرتے تھے۔ فطرت کا یہ اصول ہے کہ جب بھی کوئی شخص یا قوم فطرت کی حدود کو اس طرح پامال کرے تو پھر دست قدرت حرکت میں آ کر اسے سامان عبرت بنا دیتا ہے۔ اس شہر کے مکینوں کے ساتھ بھی بالآخر یہی کچھ ہوا۔ جب وہ ایک دن اپنے معمول کے مطابق انہی رنگ رلیوں میں مصروف تھے کہ ان کے پڑوس میں اچانک ایک آتش فشاں نے غضبناک ہوتے ہوئے آگ اگلنا شروع کر دی، جس کی بدولت راکھ اور دھوئیں آسمان کی وسطوں میں پھیل گئے۔ لیکن کچھ ہی دیر کے بعد انہوں نے اس شہر پر یوں یلغار کی کہ لمحوں میں اس شہر کی 20,000 سے زائد آبادی اس آگ کی خوراک بن گئی۔ جبکہ کچھ لوگوں نے سمندر کے راستے اپنی جان بچانے کی کوشش کی، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ آتش فشاں کے دہکتے ہوئے لاوے نے انہیں بھی نگل لیا، اور قیاس کیا جاتا ہے کہ عذاب الہی کے نتیجے میں اس شہر کا کوئی بھی شخص زندہ نہ بچ سکا۔ اور جب 1748 میں اتفاقیہ طور پر اس کی دریافت ہوئی تو حیرت انگیز طور پر یہ شہر اور اس کے مکینوں کی لاشیں اس حالت میں ملیں جیسے کہ فطرت نے درس عبرت دینے کے لیے برسوں تک ان کی حفاظت کی ہو۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔